बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की तरफ से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम रखने की बहुत सारी हिकमतें थी। मसलन यतीमी में इंसान खुद को बिल्कुल अकेला महसूस करता है, लिहाजा इस अकेलेपन की वजह से हुजूर ने अल्लाह से ताल्लुक जोड़ा। एक यतीम की जिंदगी तंगी और परेशानियों से भरी होती है, लिहाजा एक यतीम शख्स तमाम तर मुश्किलात से गुजरता है और उसके अंदर एहसासे जिम्मेदारी और मुख्तलिफ सलाहियतें पैदा होती हैं। इन मुश्किलात और तकलीफ़ों की वजह से ही यतीम शख्स दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा हसास और रहमदिल हो जाता है। लिहाजा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम रखकर अल्लाह तबारक व तआला ने आपके अंदर इस तरह की बेशुमार खुसूसियात और कमालात पैदा कर दिए। बहरहाल आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात के बाद आपके चचा अबू तालिब की सरपरस्ती में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का नया दौर शुरू हुआ। 8 साल की उम्र में जबकि बच्चे दुनिया की ऊंच नीच से बेखबर खेल कूद में मगन होते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन भर बकरियों की रखवाली करते, जंगल में इन्हें चराने ले जाते, दोपहर के खाने में बेर खाकर पेट भरते और घर के छोटे बड़े काम काज करके अपने चचा अबू तालिब का हाथ बटाते। अगरचे जनाब अबू तालिब ने अपने भतीजे और अपने बच्चों के दरमियान कभी कोई फर्क ना किया और दोनों मियाँ बीवी ने हकीकी बेटे की तरह हुजूर की परवरिश की। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 या 9 की उम्र में हर सुबह शहर से बाहर निकल जाते और शाम तक अकेले सहरा में रहते थे। अक्सर औकात खुले आसमान और बादलों पर नजर जमाए रखते और सूरज ढलने से पहले मवेशियों को लेकर आबादी में वापस लौट आते। प्यारे दोस्तों, बलोगत के इब्तदाई दिनों में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले मक्का की बकरियां उजरत पर चराया करते थे और ये कोई ऐब की बात नहीं थी, बल्कि ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और तवाज़ुआ की खुली दलील थी। इसलिए कि बकरियां चराने वाले शख्स में जफाकशी, अमल, बुर्दबारी और नरम दिली पैदा हो जाती है, इसलिए कि बकरियां चराना मामूली काम नहीं बल्कि ये ज्यादा होशियारी और बेदारी वाला काम है। यही वजह है कि तमाम अनबिया कराम ने बकरियां चराई हैं। इसके मुतालिक खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीसे मुबारका में फरमाया है कि अल्लाह ने जो भी नबी भेजा उसने बकरियां जरूर चराई। सहाबा इकराम ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, क्या आपने भी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, हाँ मैं भी मक्का वालों की बकरियां करारियत पर चराया करता था। इसी तरह एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ जंगल में तशरीफ ले गए। सहाबा इकराम बेरियां तोड़ तोड़ कर खाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो खूब सयाह हो वो खाओ, वो ज्यादा मजे की होती है। ये मेरा उस जमाने का तजुर्बा है जब मैं बचपन में यहाँ बकरियां चराया करता था। बहरहाल मक्का की उन वादियों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 20 बरस हो गई। उन दिनों कबीला कुरैश और कबीला कैस के दरमियान एक जबरदस्त जंग हुई। ये जंग हर्बुल फुज्जार के नाम से मशहूर है। दौरे जाहलियत में अरब के छोटे बड़े कबीले की छोटी छोटी बातों पर खूनरेज जंग हो जाया करती थी। जंगे फुज्जार को तारीख में एक अहम जंग माना जाता है क्योंकि इस जंग में खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत फरमाई थी और उस वक्त आप एक नौजवान शख्स थे। इस जंग की तफसील कुछ यूं है कि दौरे जाहलियत में उकास के मैदान में एक बड़ा मेला लगता था जिसमें मुशायरे, किस्सा गोई, कुश्तियाँ और तीर अंदाजी का मुकाबला हुआ करता था। इस मेले में बनु कनाना के एक शख्स जिसका नाम बराज बिन कैस था, उसने कबीला बनी हवाजन के अरवा अर्रेहाल नामी आदमी को किसी मामूली बात पर कत्ल कर दिया। कुरैश को इस वाक़ये की खबर हुई तो उन्हें अंदेशा हुआ कि कबीला बनु हवाजन के लोग बदला लेने जरूर आएंगे, लिहाजा
कुरैशी मक्का हरम शरीफ की हिफाजत के लिए काबा के अतराफ में जमा हो गए। हवाजन के लोग भी हरम की तरफ बढ़ने लगे और दोनों कबीलों के दरमियान जंग शुरू हुई। ये लड़ाई कई रोज तक यूं ही चलती रही और वक्फा हवाजन के लोग हमला करते रहे। आहिस्ता आहिस्ता कुरैश के हलीफ कबाइल भी इस जंग में कूद पड़े और ये एक बड़ी लड़ाई बन गई। आखिरकार कुरैश और हवाज़िन के दरमियान 15 आमुल फील के साल एक बड़ा मारका हुआ जिसे हर्बे फुज्जार कहा जाता है, जिसमें जीतने वाला पूरे जजीरा अरब और तमाम कबीलों में सबसे ताकतवर साबित होता। इसलिए कुरैश के सरदारों ने अपने पाँव में बेड़ियां डाल ली ताकि वो मैदाने जंग में साबित कदम रहे और कोई फरार ना हो सके। इस जंग में हुजूर के चचा जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब बनु हाशिम की क़ियादत कर रहे थे और दूसरे कबीलों का सिपा सालार हर्ब बिन उमैया था। हुजूर के कई चचा और चचाजाद भाई इस जंग में शरीक थे, लिहाजा अपने चचाओं के कहने पर आपने भी इस जंग में हिस्सा लिया, लेकिन आपने मैदाने जंग में तलवार ना उठाई और ना किसी पर तीर चलाया। अलबत्ता आप तीर और नेज़ा उठा कर अपने चचाओं को देते और लड़ाई में उनकी मदद किया करते थे। प्यारे दोस्तों, जंगे फुज्जार के दरमियान एक गैर मामूली बात देखी गई कि जब भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदाने जंग में तशरीफ लाते तो कुरैश जंग जीतने लगते और जैसे ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदाने जंग से वापस तशरीफ ले जाते तो कुरैश कमजोर पड़ने लगते। लिहाजा कुरैश की फतह याबी और शिकस्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत पर मुनहसिर था, जिसका मुशाहिदा कई लोगों ने किया। प्यारे दोस्तों, जंगे फुज्जार से अरब के सैकड़ों घराने बर्बाद हो गए थे। हर तरफ बदअमनी और आए दिन लूट मार हो रही थी। मुल्क का अमनो अमान गारत हो चुका था, ना दिन को चैन था और ना रात को आराम था। लिहाजा बनु हाशिम, बनु असद, बनु गुतफान और दीगर कबाइल कुरैश के बड़े बड़े सरदार अब्दुल्ला बिन जदआन के मकाम पर जमा हुए और जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब ने ये तजवीज़ पेश की कि हालात को बेहतर बनाने के लिए अब इस जंग को बंद कर देना चाहिए और कोई सुलह या मुआहिदा करना चाहिए। लिहाजा तमाम अरब कबाइल और कुरैश के दरमियान एक मुआहिदा हुआ जिसमें जंग बंदी, मुल्क में अमनो अमान, मुसाफिरों की हिफाजत, गरीबों की अमदाद पर तमाम लोग मुत्तफिक हुए। इस मुआहिदे को हल्फुल फुजूल कहा जाता है, जिसमें मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मुआहिदा इतना पसंद था कि ऐलाने नबूवत के बाद भी आप फरमाया करते थे कि इस मुआहिदे से मुझे इतनी खुशी हुई कि आज भी अगर कुरैश चाहे तो मैं उस पर कायम रहने के लिए तैयार हूँ। बहरहाल अब कुछ सालों के लिए जंग बंदी हुई और अरबों के हालात कुछ बेहतर हुए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल के करीब हुई तो तजारत की तरफ रुझान बढ़ा, लेकिन आपके पास इतनी रकम न थी कि तजारत कर सके। एक दिन अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ऐ भतीजे, मैं एक बहुत गरीब आदमी हूँ और कहत साली की वजह से सख्त हालात का सामना है। काफी अरसा से खुश्क साली का दौर चल रहा है। कोई ऐसा जरिया नहीं कि अपना काम चला सके और ना ही हमारी कोई तजारत है। एक तजारती काफिला शाम जाने वाला है, इसमें कुरैश के लोग शामिल हैं। कुरैश की एक खातून खतीजा बिनते खुवैल्द शाम की तरफ अपना तजारती सामान भेजा करती हैं। जो शख्स उनका माल लेकर जाता है वो अपनी उजरत उनसे तय कर लेता है। अब अगर तुम उनके पास जाओ और उनका माल ले जाने की पेशकश करो तो वो जरूर तुम्हें अपना माल दे देंगी। तुम्हारी अमानतदारी की शोहरत उन तक पहुंच चुकी है। अगरचे मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि तुम शाम के सफर पर जाओ, यहूदी तुम्हारे दुश्मन हैं, लेकिन हालात की वजह से मैं मजबूर हूँ। इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं। इतना कहकर अबू तालिब खामोश हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुमकिन है वो खातून मेरे पास किसी को भेजे,
یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے کہی تھی کہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایک بااعتماد آدمی کی ضرورت تھی، اور اس وقت مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ شریف، پاک باز، ایمانت دار، سمجھدار اور قابل اعتماد آدمی کوئی نہیں تھا۔ ابو طالب اس وقت بہت پریشان تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر انہوں نے کہا، اگر تم نہ گئے تو مجھے ڈر ہے وہ کسی اور سے معاملہ طے کر لے گی۔ ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین تھا کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا خود ان کی طرف کسی کو بھیجے گی، اور ہوا بھی یہی۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا بھیجا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، میں نے آپ کی سچائی، ایمانت داری اور نیک اخلاق کے بارے میں سنا، اور اسی وجہ سے میں نے آپ کو بلوایا ہے۔ جو معاوضہ آپ کی قوم کے دوسرے آدمیوں کو دیتی ہوں، آپ کو ان سے دگنا دوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس بات کو منظور فرما لیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب سے ملے، انہیں یہ بات بتائی۔ ابو طالب سن کر بولے، یہ روزی تمہارے لیے اللہ رب العزت نے پیدا فرمائی ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا سامان تجارت لے کر شام کی طرف روانہ ہوئے، جبکہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے غلام میسرہ بھی آپ کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچاؤں نے قافلے والوں سے خبر گیری رکھنے کی درخواست کی۔ اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ ذمہ داری کے لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا تجارتی سفر تھا۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کام میں بالکل نئے تھے۔ ادھر آپ روانہ ہوئے، ادھر آپ کے معجزات شروع ہو گئے۔ ایک بادل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سایہ کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم شام پہنچے تو بصرہ شہر کے بازار میں ایک درخت کے سائے میں اترے۔ یہ درخت ایک عیسائی راہب نستورہ کی خانقاہ کے سامنے تھا۔ ابن اسحاق کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے سائے میں آرام فرما ہوئے۔ قریب ہی نستورہ راہب کی خانقاہ تھی۔ راہب نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو میسرہ کے پاس آیا اور پوچھا کہ وہ ہستی کون ہے جو اس درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں۔ اس نے کہا، یہ اہل حرم کے ہاشمی قریشی جوان محمد ہے، جو صالحہ، ایمانت دار اور ایک سچے انسان ہے۔ راہب نے کہا، کیا ان کی آنکھوں میں سرخی رہتی ہے؟ میسرہ نے کہا، جی ہاں، یہ سرخی ہمیشہ ان کی آنکھوں میں ہوتی ہے۔ نستورہ نے کہا، یہ وہی ہے۔ میسرہ نے حیران ہو کر پوچھا، کیا مطلب وہی ہے؟ کون وہی ہے؟ نستورہ نے کہا، یہ پیغمبر ہیں اور سب سے آخری پیغمبر ہیں۔ اس درخت کے نیچے سوائے نبی اللہ کے اور کوئی شخص بھی آج تک نہیں بیٹھا۔ نستورہ نے کہا، یہ آخری پیغمبر ہیں۔ کاش میں وہ زمانہ پا سکتا جب انہیں ظہور کا حکم ملے گا، یعنی جب انہیں نبوت ملے گی۔ اس کے بعد وہ چپکے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا۔ پہلے تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کو بوسہ دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دیا اور بولا، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں کہ آپ وہی ہیں جن کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے توریت میں فرمایا ہے۔ اس کے بعد نستورہ نے کہا، اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ میں وہ تمام نشانیاں دیکھ لی ہیں جو پرانی کتابوں میں آپ کی نبوت کی علامتوں کے طور پر درج کی گئی ہیں۔ صرف ایک نشانی باقی ہے، اس لیے آپ ذرا اپنے کندھے سے کپڑا ہٹائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شانہ مبارک سے کپڑا ہٹا دیا۔ تب نستورہ نے وہاں مہر نبوت کو جگمگاتے دیکھا۔ وہ فوراً مہر نبوت کو دیکھنے کے لیے جھک گیا، پھر بولا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہیں۔
اور قافلہ آگے بڑھا۔ جب یہ کاروان بصرہ پہنچا تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایلا کے نزدیک ایک خشک کنویں کی طرف بڑھے اور اس کے بعد اس کنویں میں اپنا ہاتھ ڈالا اور اس میں سے چلو بھر پانی اٹھا کر اپنے ہاتھ دھوئے اور اس کے بعد قریب ہی موجود ایک سوکھے ہوئے درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ میسرہ نے دیکھا کہ وہ سوکھا ہوا درخت اچانک سرسبز ہو گیا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے سائے میں عبادت میں مشغول ہو گئے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بصرہ کے بازار تشریف لے گئے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مال فروخت کیا جو ساتھ لائے تھے اور کچھ چیزیں خریدی۔ اس خرید و فروخت کے دوران ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ جھگڑا کیا اور بولا، لات اور عزا کی قسم کھاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے ان بتوں کے نام پر کبھی قسم نہیں کھائی۔ آپ کا یہ جملہ سن کر وہ شخص چونک اٹھا، شاید وہ گزشتہ آسمانی کتاب کا کوئی عالم تھا اور اس نے آپ کو پہچان لیا تھا۔ چنانچہ وہ بولا، آپ ٹھیک کہتے ہیں۔ اس کے بعد اس نے میسرہ سے علیحدگی میں ملاقات کی۔ کہنے لگا، میسرہ، یہ نبی ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ وہی ہے جن کا ذکر ہمارے راہب اپنی کتابوں میں پاتے ہیں۔ میسرہ نے ان کی اس بات کو ذہن نشین کر لیا۔ پھر قافلے والوں نے اپنا سامان فروخت کیا۔ اس بار انہیں اتنا منافع ہوا کہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ چنانچہ میسرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، اے محمد، ہم صالحہ سال سے سیدہ خدیجہ کے لیے تجارت کر رہے ہیں، مگر اتنا زبردست نفع ہمیں نہیں ہوا جتنا ابھی ہوا ہے۔ بالآخر قافلہ مکہ کی طرف روانہ ہوا۔ میسرہ نے اس دوران صاف طور پر یہ بات دیکھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹ پر سوار ہے اور دو فرشتے آپ کو دھوپ سے بچانے کے لیے سایہ کیے ہوئے ہیں۔ اللہ نے میسرہ کے دل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، ایسی محبت ڈال دی گویا وہ نبی کا غلام بن گیا۔